बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन्नत का मजाक ना उड़ाएं। फरमाया कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी इख्तियार कर लो। फरमाया कि बात दरअसल ये है कि हमारे दिल व दिमाग में ये बात बैठ गई है कि मगरिबी अक़वाम जो काम कर रही हैं वो काबिल तक़लीद है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत माज़अल्लाह एक मामूली सी चीज़ है और काबिल तक़लीद नहीं है, बल्कि तरक्की की राह में रुकावट है। हालांकि सोचने की बात है कि अगर आपने दाएं हाथ से खाना खा लिया तो तुम्हारी तरक्की में कौन सी रुकावट आ जाएगी। लेकिन हमारे दिल व दिमाग पर ग़ुलामी मुसल्लत है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी छोड़कर इनकी ग़ुलामी इख्तियार कर ली है। इसका नतीजा ये है कि ग़ुलामी के अंदर जी रहे हैं और ग़ुलामी के अंदर मर रहे हैं, और अब इस ग़ुलामी से निकलना भी चाहते हैं तो निकला नहीं जाता, निकलने का कोई रास्ता नज़र नहीं आता। और सच्ची बात यह है कि इस वक्त तक इस ग़ुलामी से नहीं निकल सकते और इस दुनिया में इज़्ज़त और सरबुलंदी हासिल नहीं कर सकते जब तक एक मरतबा सही मानी में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी कबूल नहीं कर लेंगे और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर नहीं चलेंगे। अलबत्ता ये बात ज़रूर है कि सुन्नत सिर्फ़ इन्हीं चीज़ों का नाम नहीं कि आदमी दाएं हाथ से खाना खा ले और दाएं तरफ से कपड़ा पहन ले, बल्कि ज़िंदगी के हर शोबे से सुन्नतों का ताल्लुक़ है। इन सुन्नतों में हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के अखलाक भी दाखिल हैं। आप लोगों के साथ किस तरह मामला फरमाते थे, किस तरह खंदा पेशानी के साथ मुलाकात करते थे, किस तरह लोगों की तकलीफ़ों पर सब्र फरमाते थे, ये सब बातें भी इन सुन्नतों का हिस्सा हैं। लेकिन कोई सुन्नत ऐसी नहीं है जिसको छोटा समझकर इसकी तहकीर की जाए। देखिए, फ़र्ज़ करें कि अगर किसी शख्स को किसी सुन्नत पर अमल करने की तौफ़ीक नहीं हो रही है तो कम से कम इस शख्स को बेहतर समझे जिसको इस सुन्नत पर अमल करने की तौफ़ीक हो रही है। लेकिन इस सुन्नत का मजाक उड़ाना, इसकी तहकीर करना, इसको बुरा करार देना, इस पर आवाज़ें कसना, इन अफ़ाल से इस शख्स पर कुफ़र का अंदेशा है। इसलिए कि अदना से अदना सुन्नत के बारे में भी कभी तहकीर और तज़लील का कलमा ज़बान से नहीं निकालना चाहिए। अल्लाह जल्ल शानुहु हर मुसलमान को इससे महफूज रखे। अगली हदीस में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तालीमात की एक मिसाल बयान फरमाते हैं। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी मिसाल और जिन तालीमात को मैं देकर अल्लाह ताला की तरफ से भेजा गया हूँ, इनकी मिसाल ऐसी है जैसे एक ज़मीन पर बारिश हुई और वो ज़मीन 3 किस्म की थी। पहली किस्म की ज़मीन बड़ी ज़रख़ेज़ थी। जब इस पर बारिश हुई तो इस ज़मीन ने पानी को जज़ब कर लिया और फिर इस ज़मीन में से फूल पौधे निकल आए। दूसरी किस्म की ज़मीन सख्त थी, जिसकी वजह से पानी अंदर जज़ब नहीं हुआ बल्कि ऊपर ही जमा हो गया, और फिर इस पानी से बहुत से इंसानों ने और जानवरों ने फ़ायदा उठाया। तीसरी किस्म की ज़मीन में न तो उगाने की सलाहियत थी और न पानी को ऊपर जमा करने की सलाहियत थी, जिसका नतीजा ये हुआ कि बारिश का पानी इस पर बरसा और वो पानी बेफ़ायदा चला गया। इस तरह लोगों की 3 किस्में हैं। फिर फरमाया कि इस तरह मैं जो तालीमात लेकर आया हूँ, इन हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो बारिश की तरह है, और इन तालीमात को सुनने वाले 3 तरह के लोग हैं। बाद लोग वो हैं जिन्होंने इन तालीमात को अपने अंदर जज़ब करके इससे फ़ायदा उठाया और इसके नतीजे में इनके अमाल व अखलाक दुरुस्त हो गए और वो अच्छे इंसान बन गए और लोगों के लिए एक बेहतरीन नमूना बन गए। और दूसरे लोग वो हैं जिन्होंने मेरी तालीमात को हासिल किया, फिर ख़ुद भी इससे फ़ायदा उठाया और दूसरे लोगों के फ़ायदे के लिए इसको जमा कर लिया, और फिर वो इन तालीमात को तालीम, तदरीस, वाज़ और दावत के ज़रिए दूसरों तक पहुंचा रहे हैं। तीसरे किस्म के लोग वो हैं जिन्होंने मेरी तालीमात को एक कान से सुना और दूसरे कान से निकाल दिया, न इनसे ख़ुद फ़ायदा उठाया और न इनके ज़रिए दूसरों को फ़ायदा पहुंचाया। इस हदीस के ज़रिए इस बात की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया कि मेरी तालीमात के बारे में 2 बातों में से एक बात इख्तियार कर लो, या तो ख़ुद इससे फ़ायदा उठाओ और दूसरों को भी इसके ज़रिए फ़ायदा पहुंचाओ, या कम से कम ख़ुद इससे फ़ायदा उठा लो, इसलिए कि तीसरा रास्ता बर्बादी का है।
وہ یہ ہے کہ میری تعلیمات سن کر ان کو پس پشت ڈال دو۔ اسی بات کو ایک دوسری حدیث میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بیان فرمایا ہے، یعنی یا تو تم دین کے عالم بن جاؤ کہ خود بھی عمل کرو اور دوسروں تک پہنچاؤ، یا اس علم دین کے سیکھنے والے بن جاؤ، طالب علم بن جاؤ۔ کوئی تیسری صورت اختیار مت کرو ورنہ تم ہلاک اور برباد ہو جاؤ گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں اور تعلیمات کے بارے میں ایک مسلمان کا اصل فریضہ یہ ہے کہ وہ خود اس پر عمل کرے اور دوسروں تک اس کو پہنچائے۔ اگر خود عمل کر لیا اور دوسروں تک نہیں پہنچایا تو صرف یہ نہیں ہوگا کہ ناقص رہے گا، بلکہ اس نے خود جو نفع حاصل کیا ہے اس کے بھی ہاتھ سے جاتے رہنے کا اندیشہ ہے، اس لیے کہ اگر اس کا اپنا ماحول درست نہیں ہوگا تو وہ کسی بھی وقت پھسل جائے گا۔ مثلا ایک شخص دیندار بن گیا، نماز پابندی سے پڑھنے لگا، احکامات پر عمل کرنے لگا، گناہوں سے خود بچنے لگا، لیکن اپنے گھر والوں کی اصلاح کی فکر نہ کی اور گھر کے سب افراد اس کے خلاف ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ ایک نہ ایک دن اس راستے سے پھسل جائے گا۔ اس لیے اس شخص کے ذمہ فرض ہے کہ اپنے گھر والوں پر بھی محنت کرتا رہے، ان کو بھی محبت، پیار اور شفقت سے اس راستے کی طرف لانے کی کوشش کرتا رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے عزیز و اقارب اور دوست احباب تک بھی بات پہنچانے کی فکر کرتا رہے۔ حضور پاک علیہ السلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا آئینہ ہے، یعنی ایک مسلمان کو کسی غلطی کی طرف توجہ نہیں ہو رہی ہے تو دوسرا مسلمان اس کو محبت اور پیار سے اس غلطی کی طرف توجہ دلائے، اس غلطی کی طرف توجہ دلائے۔ البتہ اس میں ایسا طریقہ اختیار نہ کرے جو دل آزار ہو، جس سے دل کو ٹھیس لگے اور جس سے نفرت پیدا ہو۔ بعض لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ ہم بہت سمجھاتے ہیں لیکن فائدہ نہیں ہوتا، تو یاد رکھیے فائدہ ہونا یا نہ ہونا یہ تمہارا کام نہیں، تمہارا کام تو صرف اپنا فریضہ انجام دینا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو دیکھیے، 950 سال تک تبلیغ کرتے رہے اور صرف 19 آدمی مسلمان ہوئے۔ ان کا حوصلہ اور جگر گردہ دیکھیے کہ اس کے باوجود تبلیغ و دعوت کا کام نہیں چھوڑا۔ مفتی صاحب نے 19 لکھے ہیں، لیکن بعض علماء سے ہم نے سنا ہے کہ 80 یا 82 آدمی مسلمان ہوئے تھے۔ بہرحال فرمایا کہ لہذا ایک دائی اور مبلغ کا کام یہ ہے کہ وہ گھبرائے نہیں، اکتائے نہیں، مایوس نہ ہو، بلکہ اس سے کہتا رہے، بلکہ ان لوگوں سے بات کرتا رہے، اور ان کے در پہ بھی نہ ہو کہ میری بات کا تو ان پر کوئی اثر نہیں ہوا، لہذا اب آئندہ ان کو کہنے سے کیا فائدہ، بلکہ موقع بموقع مختلف انداز سے اپنی بات پہنچاتا رہے۔ یاد رکھیے اچھی بات کسی نہ کسی وقت ضرور اپنا اثر دکھاتی ہے اور اس کے اثرات ضرور ظاہر ہوتے ہیں، اور اگر بالفرض کسی کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے، جیسے حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے کے مقدر میں ہدایت نہیں تھی، تو بھی تمہارا اس کو دعوت دینا خود تمہارے حق میں فائدہ مند ہے، اور اس پر تمہارے لیے اجر و ثواب لکھا جا رہا ہے، اور خود بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں اور تعلیمات پر عمل کرنے کی کوشش کرتا رہے، اور جو کوتاہی ہو جائے اس پر استغفار کرتا رہے اور معافی مانگتا رہے، ساری عمر یہ کرتا رہے تو انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا۔ البتہ غفلت بہت بری چیز ہے، اس غفلت سے بچنے کی کوشش کرتا رہے۔ اللہ جل شانہ ہم سب کی غفلت سے حفاظت فرمائے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔